कुछ औरतों के बारे में घर वाले अक्सर ये कहते हैं कि उन्हें जितना भी खुश करने की कोशिश करो वो कभी खुश नहीं होती। कुछ लेकर आओ तो शिकायत, कहीं ले जाओ तो शिकायत, घर में सहूलत दो तो भी कोई कमी। और अगर एक दिन सब कुछ ठीक गुजर जाए तो अगले दिन एक नई परेशानी सामने आ जाती है। फिर घर में ये सवाल पैदा होता है कि आखिर ये औरत चाहती क्या है? क्या वाकई कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कभी खुश नहीं हो सकते, या इस मुसलसल शिकायत के पीछे कोई नफ्सियाती वजह होती है जिसे हम समझ नहीं पाते? सबसे पहले एक बात समझना जरूरी है, हर शिकायत करने वाली औरत नाशुक्रे मिजाज की नहीं होती। बाज़ औक़ात इंसान वाकई परेशान होता है और अपनी परेशानी बयान करता है। मसला उस वक्त बनता है जब शिकायत जिंदगी का मुस्तकिल अंदाज बन जाए, जब अच्छी चीज भी नजर ना आए और हर खुशी के फौरन बाद कोई नई कमी तलाश की जाने लगे। ऐसे रवैये की पहली वजह यह हो सकती है कि इंसान का जहन मुसलसल कमी तलाश करने का आदी हो गया हो। घर अच्छा है लेकिन बड़ा नहीं, शौहर ख्याल रखता है लेकिन फलां औरत के शौहर जितना नहीं, बच्चे ठीक हैं लेकिन दूसरों के बच्चों जैसे कामयाब नहीं, माली हालात बेहतर हैं लेकिन मजीद बेहतर क्यों नहीं। इस तरह इंसान के पास मौजूद चीजें मामूल बन जाती हैं और जो चीज मौजूद नहीं होती वो उसकी पूरी तवज्जो हासिल कर लेती है। यही वजह है कि बाज लोग अपनी जिंदगी में मौजूद 10 अच्छी चीजें नजरअंदाज करके सिर्फ एक कमी के बारे में सोचते रहते हैं। दूसरी वजह माजी के तल्ख तजुर्बात भी हो सकते हैं। कुछ औरतें ऐसे माहौल से आती हैं जहां उन्होंने माली मुश्किलात, घरेलू झगड़े, अदम तहफ्फुज या जज्बाती बेतवज्जुही देखी होती है। ऐसे तजुर्बात इंसान के अंदर एक मुस्तकिल खौफ पैदा कर सकते हैं कि हालात किसी भी वक्त खराब हो सकते हैं। फिर मौजूदा जिंदगी में सब कुछ ठीक होने के बावजूद जहन अगले खतरे को तलाश करता रहता है। शौहर कहता है अब तो सब ठीक है, लेकिन उसके अंदर का खौफ कहता है पता नहीं कब ठीक नहीं रहेगा। ऐसी सूरत में हर शिकायत सिर्फ नाशुक्री नहीं होती, कभी इसके पीछे पुराना खौफ भी मौजूद होता है। तीसरी वजह तवज्जो की जरूरत हो सकती है। बाज घरों में इंसान को उस वक्त ज्यादा तवज्जो मिलती है जब वो परेशान हो। जब वो कहता है मुझे ये मसला है तो सब उसके गिर्द जमा हो जाते हैं, लेकिन जब वो खामोश और खुश हो तो शायद कोई खास तवज्जो नहीं देता। वक्त के साथ इंसान का जहन सीख सकता है कि परेशानी जाहिर करने से मुझे तवज्जो और हमदर्दी मिलती है, जरूरी नहीं कि वो ये सब जानबूझकर कर रही हों। बहुत से रवैये गैर शऊरी तौर पर आदत बन जाते हैं। चौथी वजह दूसरों से मुसलसल मवाजना है। आज के जमाने में ये मसला पहले से ज्यादा बढ़ गया है। इंसान दूसरों के घर देखता है, लिबास देखता है, सफर देखता है, तोहफे देखता है और खुश खानदान देखता है, लेकिन उन लोगों की परेशानियां नहीं देखता। फिर अपनी हकीकी जिंदगी का मवाजना दूसरे के दिखाई जाने वाली जिंदगी से शुरू हो जाता है। नतीजा ये निकलता है कि अपनी जिंदगी हमेशा कम महसूस होने लगती है। अगर किसी औरत के जहन में ये बात बैठ जाए कि दूसरों के शौहर ज्यादा ख्याल रखते हैं, दूसरों के घर बेहतर हैं या दूसरों के बच्चे ज्यादा कामयाब हैं, तो उसके पास मौजूद अच्छी चीजें भी अपनी अहमियत खोने लगती हैं। पांचवी वजह गैर हकीकी तवक्कुआत हो सकती हैं। कभी मसला ये नहीं होता कि इंसान को कुछ नहीं मिला, मसला ये होता है कि उसने खुशी की एक ऐसी तस्वीर बना ली होती है जो हकीकी जिंदगी में मुमकिन ही नहीं। वो चाहती है कि शौहर हर बात खुद समझ जाए, हर ख्वाहिश बगैर कहे पूरी करे, कभी इख्तिलाफ ना करे, घर में कभी कोई मसला ना हो, बच्चे हमेशा फरमाबरदार रहें और माली हालात हमेशा बेहतरीन रहें। लेकिन हकीकी जिंदगी ऐसी नहीं होती। हर घर में इख्तिलाफ होता है, हर इंसान थकता है, कभी पैसे कम होते हैं, कभी ज्यादा, कभी बच्चे परेशान करते हैं और कभी हालात। अगर इंसान खुशी को सिर्फ मुकम्मल हालात के साथ जोड़ दे तो वो कभी मुकम्मल तौर पर खुश नहीं हो सकता। छठी वजह अंदरूनी बेचैनी हो सकती है। कभी इंसान बाहर की चीजों के बारे में शिकायत कर रहा होता है, लेकिन असल मसला अंदर होता है। तन्हाई, खुद एतमादी की कमी, मुसलसल ज़हनी दबाव, अपनी जिंदगी से अदम इत्मीनान या माजी की कोई तकलीफ इंसान को अंदर से बेचैन रख सकती है। फिर वो हर बैरूनी चीज में मसला तलाश करने लगता है। शौहर सोचता रहता है मैं उसे और क्या दूं, लेकिन मसला शायद चीजों का नहीं, अंदर के सुकून का हो। इसीलिए बाज़ औक़ात आप किसी इंसान को जितनी सहूलतें दे दें वो फिर भी मुतमईन नहीं होता, क्योंकि वो जिस खला को बाहर की चीजों से भरने की कोशिश कर रहा है वो अंदर मौजूद होता है। सातवीं वजह यह है कि शिकायत आदत बन सकती है। जब कोई रवैया बरसों दोहराया जाए तो वो शख्सियत के अंदाज का हिस्सा महसूस होने लगता है। फिर इंसान को खुद भी एहसास नहीं होता
کہ وہ ہر بات میں منفی پہلو کیوں تلاش کر رہا ہے۔ ایسے میں شوہر کو بھی سمجھداری دکھانی چاہیے، ہر شکایت کا فوراً دفاعی جواب نہ دے۔ اگر بیوی کہے آپ نے میرے لیے کبھی کچھ نہیں کیا تو فوراً 10 پرانے احسان گنوانا شاید مسئلہ حل نہ کرے۔ پرسکون انداز میں پوچھیں، تمہیں اس وقت سب سے زیادہ کس چیز کی کمی محسوس ہو رہی ہے؟ یہ سوال شکایت کو اصل ضرورت کی طرف لے جا سکتا ہے۔ لیکن ایک بہت اہم بات یاد رکھیں، بیوی کو خوش رکھنا محبت ہے، لیکن ہر وقت خوش رکھنا شوہر کی ذمہ داری نہیں۔ آپ محبت دے سکتے ہیں، عزت دے سکتے ہیں، اس کی بات سن سکتے ہیں، اس کی ضروریات پوری کرنے کی کوشش کر سکتے ہیں، لیکن آپ کسی دوسرے انسان کے ہر احساس کو اپنے قابو میں نہیں رکھ سکتے۔ اگر کوئی شخص اپنی زندگی میں موجود اچھی چیزوں کو دیکھنے کے لیے تیار نہیں تو باہر سے آنے والی خوشیاں بھی زیادہ دیر تک اثر نہیں کرتی۔ اسی لیے ہر شکایت پر فوراً تحفہ دینا، ہر ناراضی پر اپنی غلطی مان لینا یا ہر مطالبہ پورا کرنا ہمیشہ درست طریقہ نہیں۔ محبت میں نرمی ضروری ہے، لیکن حدود بھی ضروری ہیں۔ شوہر یہ کہہ سکتا ہے، میں تمہاری پریشانی سننا چاہتا ہوں، لیکن اگر کوئی مسئلہ ہے تو ہم اسے مل کر حل کریں گے۔ ہر وقت صرف شکایت کرتے رہنا ہم دونوں کے لیے اچھا نہیں۔ یہ جملہ سختی نہیں، توازن ہے، لیکن شوہر کو اپنا جائزہ بھی لینا چاہیے۔ کیا وہ واقعی بیوی کو سنتا ہے؟ کیا وہ ہر شکایت کو ڈرامہ کہہ کر رد کر دیتا ہے؟ کیا وہ صرف پیسہ خرچ کرنے کو محبت سمجھتا ہے جبکہ بیوی کو وقت اور توجہ چاہیے؟ کیا وہ گھر میں اس کی عزت کرتا ہے؟ کیونکہ کبھی مسلسل شکایت کے پیچھے ایک حقیقی ضرورت بھی چھپی ہوتی ہے جسے گھر والے سن ہی نہیں رہے ہوتے۔ اس لیے نہ ہر شکایت کو ناشکری سمجھیں، نہ ہر شکایت کو درست مان کر اپنی زندگی مشکل بنائیں۔ پہلے فرق سمجھیں، کون سی شکایت حقیقی مسئلہ ہے، کون سی عادت بن چکی ہے، کون سی ماضی کے تجربات سے پیدا ہو رہی ہے، اور کون سی غیر حقیقی توقعات کا نتیجہ ہے۔ یہ فرق سمجھ آ جائے تو رویہ بدلنا آسان ہو جاتا ہے۔ ایک اور بات بہت اہم ہے، اگر شکایت اس حد تک بڑھ جائے کہ معمولی باتوں پر شدید پریشانی، مسلسل اداسی، بے چینی، نیند میں خرابی یا گھر کے تعلقات میں مسلسل تناؤ پیدا ہونے لگے تو اسے صرف عادت کہہ کر نظر انداز نہیں کرنا چاہیے۔ کبھی انسان کو واقعی ذہنی دباؤ یا کسی اندرونی مسئلے کے لیے ماہر سے بات کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور اگر آپ خود ایسے انسان ہیں جو ہر وقت اپنی زندگی میں کمی تلاش کرتے رہتے ہیں تو ایک دن رک کر اپنے آپ سے پوچھیں، میرے پاس اس وقت کیا کچھ ایسا ہے جس کے لیے میں کبھی دعا کیا کرتا تھا؟ ممکن ہے جواب آپ کو حیران کر دے۔ شاید گھر وہی ہے جس کے لیے کبھی آپ نے دعا کی تھی، شاید وہ شخص آپ کے ساتھ ہے جسے کبھی آپ نے مانگا تھا، شاید بچے، صحت، روزی اور زندگی کی بہت سی نعمتیں آج آپ کے پاس ہیں، لیکن مسلسل فکر اور موازنہ نے آپ کو ان کی قدر محسوس کرنے سے روک دیا ہے۔ خوش رہنے کا مطلب یہ نہیں کہ زندگی میں کوئی مسئلہ نہ ہو۔ خوش رہنے کا مطلب یہ ہے کہ مسئلوں کے درمیان بھی انسان ان چیزوں کو دیکھ سکے جو ابھی اس کے پاس موجود ہیں۔ اور اگر آپ کسی ایسی عورت کے شوہر ہیں جو ہر وقت شکایت کرتی ہے تو اسے صرف ناشکری کا نام دے کر چھوڑ نہ دیں، اسے سمجھنے کی کوشش کریں، لیکن ساتھ ہی اپنی حدود بھی قائم رکھیں، کیونکہ کسی انسان کو خوش کرنے کی کوشش محبت ہو سکتی ہے، لیکن کسی انسان کی مستقل ناخوشی کو اپنی پوری ذمہ داری سمجھ لینا درست نہیں۔ ایک صحت مند رشتے میں دونوں ایک دوسرے کو خوش کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن دونوں اپنی اندرونی خوشی کی ذمہ داری بھی خود لیتے ہیں۔ اب آپ سے ایک سوال ہے، آپ کے خیال میں ہر وقت شکایت کرنے والے انسان کے پیچھے زیادہ تر کیا ہوتا ہے؟ ناشکری، ماضی کے تلخ تجربات، دوسروں سے موازنہ، یا اندرونی بے سکونی؟ اپنی رائے تبصروں میں ضرور لکھیں، کیونکہ ممکن ہے آپ کی ایک بات کسی دوسرے شخص کو اپنے رشتے کو بہتر سمجھنے میں مدد دے۔ اگر آپ کو انسانی نفسیات، رشتوں اور زندگی کے ایسے پہلوؤں کو سمجھنے والی ویڈیوز پسند ہے تو انسانی دنیا کو ضرور سبسکرائب کریں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں اور خاندان کے ساتھ شیئر کریں۔ اور آخر میں صرف اتنا یاد رکھیں، کسی انسان کو خوش کرنا محبت ہے، لیکن کسی انسان کی ہر وقت کی ناخوشی کو اپنی ذمہ داری سمجھ لینا ضروری نہیں۔ اصل سکون تب آتا ہے جب انسان دوسروں سے ملنے والی خوشیوں کے ساتھ ساتھ اپنی زندگی میں موجود نعمتوں کو دیکھنا بھی سیکھ لے۔